हे जाने मन, आप कब आई? इसके तर्ज़े मुखातब पर वजह सब शर्मिंदा से हो गए थे, जबकि अस्मा बीबी पहलू बदल कर रह गई थी। जाने मन होगी तेरी बीवी, वो मसनूई गुस्से से बोली थी। अरे पहली जाने मन तो आप हैं, वो इनके गले मिलते बोला। हसान को छोड़ने के बाद 20 मिनट का सफर 6 मिनट में तय कर वो घर पहुंचा था। नजर हमेशा की तरह इंतजार करती अस्मा बीजी पर गई थी। चल हट परे, जब भी आती हूँ तुझे बुलाना पड़ता है, कभी घर भी टिक जाया कर, वो इसको झिड़क कर बोली थी, जबकि अहमर अब इनकी गोद में सर रखकर लेट गया था। अहमर बताओ बीबी जी को, कहाँ थे तुम? बुरहान स्याह ट्राउजर और स्याही टी शर्ट पहने बैठा चाय का कप लबों से लगाते बोला था। हाँ बता, तू कहाँ था? तो आधी रात होने को आई है और फोन करके घर आने का संदेश दिया जा रहा है। बिल्कुल ही, रोज याद दिलाना पड़ता है कि अब घर आ जाओ। बुरहान मुस्कुराहट दबाए बोला था, जबकि अहमर अपनी बड़ी को घूर रहा था। बड़ी यार, बताकर गया था ना, बताओ बी को कब? बुरहान ने संजीदा चेहरे से सवाल किया। अहमद ने फौरन से फोन निकालकर मैसेज टाइप किया और उसको इशारा दिया। बड़ी, अगर आपने बीजी को और बाबा को ना कहा ना तो मैं बता दूंगा कि आप लैला से शादी करना चाहते हैं। अहमद का मैसेज पढ़ते बुरहान को जोरदार अच्छू लगा था। बीजी बता कर गया था, मुझे ऑफिस का काम इतना था कि मैं भूल गया। 2 नंबर अंग्रेज बुरहान आखिरी बात मुंह में बड़बड़ाया था। माँ सदके, मेरा चांद सा बेटा काम इतना करता है यहाँ मेरे पास। बीजी बाहें फैलाकर बोली तो बुरहान इनकी दूसरी तरफ बैठकर प्यार लेने लगा था, जबकि अहमर गोद में सर रखे होंकों की तरह देख रहा था। देख अहमर, कितनी चिंता है मेरे बच्चे को काम की, एक तू है कि लापरवाह, कुछ अपने भाई से सीख लो। बुरहान ने इसकी तरफ देखने पर आंख मींच की थी। मैं तो कुछ लगता ही नहीं, सब मेरे पीछे ही पड़े रहते हैं, जैसे मुझे सड़क से उठाया था। अहमर बोलता बीजी को इमोशनल कर गया था। वो सदा की नरम मिजाज इसकी नौटंकी पर पिघल गई थी। अरे ना मेरे शहजादे, तू तो मेरी जान है। और इसके सर पर प्यार से उंगलियां चिल्लाते उसके माथे पर बोसा दिया था, जबकि वजह सब अपने खुबरू बेटों को देख रहे थे, जिनकी एक दूसरे में जान बसती थी और इनकी जान अपने बेटों में बसती थी, जो लाखों नहीं करोड़ों में 2 थे। समीर फ्रेश होकर निकला तो सजल को कमरे में आते देखा, जो सोमान को उठाए आ रही थी। बेड पर इसको लटाकर इसकी जानब आई थी। समीर? जी जाने समीर। इसने सजल को बाहों में भरकर इसके बालों पर लब रखे थे, जबकि वह सुकून से आंखें मूंदे खड़ी थी। कल घर ताया अबू और इनकी फैमिली आ रही है। गोया आगे बोलने का इशारा किया। समीर शाह के तासरात यकदम सख्त हुए थे। तो मैं कुछ दिन रहने चली जाऊं? वो सर उठाकर इसके चेहरे को देखते बोली थी। रहने की बात पर इसका चेहरा मारे जब्त के सुर्ख पड़ गया था। नहीं, हरगिज नहीं, तुम नहीं जाओगी, बल्कि इनकी मौजूदगी में मेरे साथ जाओगी और मेरे साथ आओगी। वो इसके गिर्द हसार तंग करते बोला था। पर क्यों समीर, पहले भी तो रहने जाती थी, अब क्या मसला हो रहा है? जब मामा ने खुद बुलाया है तो? इसके हिसाब से निकलने को फड़फड़ाई थी। तो मैं कह रहा हूँ ना सज्जल, रहने का नाम भी मत लेना। जब भी चले जाएंगे तब जा सकती हो। तब क्यों, मैं कल जाऊंगी बस। सज्जल को गुस्सा आया था। इसने सुर्ख नजरों से इसे देखा था और इसको छोड़कर बेड पर सोए सुमान को उठाकर इसी कमरे के साथ बने हुए बेबी रूम में छोटे से बेड पर लटाया। अच्छे से कंबल दुरुस्त करके वापस आया, अपने कमरे में आया। सजल अभी तक वैसे ही खड़ी थी। वो जानती थी कि वहां जाने से क्यों मना कर रहा है, पर अब तो साल बीत चुके थे। समीर प्लीज, अब तो वो भी भूल चुके होंगे, आप भी खत्म कर दे इस बात को। उसका हाथ पकड़कर बोली थी। समीर गुस्से में इसका हाथ झटक कर इसको गोद में उठाए बेड पर लाया था। खुद इस पर किसी चट्टान की तरह छा गया था। सजल को अपने गिर्द खतरे की घंटियां बजती महसूस हुई थी। शोहर थका घर आया, मेरी थकावट दूर करो, ना कि वहां जाकर मेरी इज्जत का तमाशा बनाओ अपने इस ताया के सामने। समीर शाह काली सद आंखें इसकी गिरे आंखों में गाढ़े सद लहजे में बोला। ऊपर शिद्दत से इसके लबों को कैद में लिया। इसकी गिरफ्त में गुस्सा और शिद्दत छलक रही थी। वो नहीं जानती थी कि इसने समीर शाह के सामने इनका नाम लेकर कितनी बड़ी गलती की है। इसकी शिद्दत को ताब न लाते हुए वो मुज़ाहमत करने लगी थी, पर वो इसके गिद्ध हसार और तंग कर गया था। कुछ वक्फे के बाद इसको छोड़ा, जो सांस हमवार कर रही थी। एक बात सुन लो, अगर तुम कल वहां गई तो समीर शाह सबके सामने घसीटता हुआ वापस ले आएगा। हमेशा के लिए तुम्हारी फैमिली से भी ताल्लुक खत्म करूंगा। इसके हाथों को बेड से लगाते बोला, फिर पूरी तरह इस पर झुकाया था। इसके लम्स में इतनी शिद्दत थी कि सजल तड़प उठी थी, पर वो अनजान बना इसके होश अच्छी तरह ठिकाने लगा रहा था।
कि दोबारा इनका नाम भी मत ले। समीर सजल से इंतहा की मोहब्बत करता था। इसने जिस तरह अपनी मोहब्बत पाई थी वो चाहकर भी इस पर किसी की बुरी नजर नहीं पड़ने दे सकता था, और इनकी तो बिल्कुल भी नहीं जिसकी पहले ही नजर रही हो। अगले दिन ईमान खराब तबीयत के साथ यूनिवर्सिटी गई थी। जरिश के घर इसके ताया अब्बू की फैमिली कनाडा से आ रही थी, तो वो इन तैयारियों में लगी हुई थी, जबकि ईमान ने यह कहकर समीर को कायल किया था कि वो जल्दी घर आ जाएगी, आज एक लेक्चर है। समीर ने इजाजत दे दी थी। ईमान जैसे क्लास में सामने बुरहान दुरानी को खड़ा पाया, जिसकी तरफ पीठ किए महवे गुफ्तगू था। बाकी क्लास अभी खाली पड़ी थी। ईमान को एहसास हुआ कि वो जल्दी आ गई है। इसे इतना डर था कि वो जल्दी से माफी मांगकर जान छुड़वाना चाहती थी। दूसरा एक तरफ से सही था कि जरिश नहीं आई थी कि वो इसको हरगिज भूरे बिल्ले से माफी ना मांगने देती। बुरहान जो इसकी मौजूदगी पर ही कॉल बंद कर चुका था, इसकी यूं सर झुकाए किसी गहरी सोच में देख गला खंगार कर अपनी तरफ मतवजा किया था। दोनों की आंखें टकराई। ईमान इसकी आंखों की चमक की ताब ना लाते निगाहें फेर कर जल्दी से खड़ी हो गई थी। कैसी हैं आप? इससे पहले कि ईमान जवाब देती, अहमर मखसूस चाल चलता भारी बूटों की धमक छोड़ता क्लास में आया था। ब्राउन जीन्स वाइट शर्ट पहने जो कि इसके चौड़े कंधे तक फिट थी, चौड़ा मजबूत सीना, माथे पर बिखरे बाल, मजबूत चौड़ी कलाई में वॉच पहने, शर्ट के बाजू फोल्ड किए, वो लापरवाह सा इंतहा का प्यारा लग रहा था। ऊपर से इसकी सफेद रंगत और हल्की भूरी ब्रीड बुरहान के मुताबिक 2 नंबर अंग्रेज 1 नंबर अंग्रेज से कई गुना प्यारा लग रहा था। वो कोई यूनानी देवता लग रहा था। इस पर इसके निचले लब का तिल तो देखने वालों पर क़यामत बर्पा कर देता था। अपने कदमों की धमक छोड़ता बुरहान के सामने खड़ा हुआ था। इसे देखकर ईमान का सांस सूख गया था। दिल सूखे पत्ते की तरह लर्ज रहा था कि वो यहाँ क्या कर रहा है। क्या इसके सर से शिकायत लगाने आया है? इसी कश्मकश में खड़ी थी। बुरहान दुरानी ग्रे पैंट पर व्हाइट ही टी शर्ट और इसके ऊपर ग्रे फुल स्लीव वेस्टकोट पहने, बाल जल से सेट किए, साइड किए, गुलाबी लबों पर हल्की सी मुस्कान लिए अपने चहीते को देख रहा था। इसने अपनी कट वाली आईब्रो चुकाई, गोया वजह जाननी चाहिए कि ये करते हुए वो काफी खूबसूरत लग रहा था। बडी, आपको पता है ना घर बीजी और डैड से क्या बोलना है? अहमर एक अदा से बोला कि बुरहान ने घूरा। सुधर जाओ अहमर, अब से रोज यूनी के बाद तुम ऑफिस आया करोगे। ओके ब्रदर, वो बाद में देखते हैं, बट अभी आपने यही बताना है कि मैं गया था ऑफिस। ये तुम रिक्वेस्ट कर रहे हो या ऑर्डर दे रहे हो? बुरहान ने मसनूई गुस्से से पूछा था। रिक्वेस्ट ब्रदर, रिक्वेस्ट। बुरहान ने सर हिलाया जैसे मान गया हो। ईमान सुनहरी आंखों से दोनों को देख रही थी। ये सुनकर इस पर इतराक हुआ था कि वो दोनों भाई हैं, तो वह हैरान रह गई थी। एक इतना प्यारा डैशिंग रख रखाव वाला नरम मिजाज, दूसरा इसके बरक्स। थैंक्स बडी। वो एक नजर ईमान पर डालकर चला गया था। पीछे ईमान को और खौफ आने लगा था। इस शख्स को इसको नजरों में ही आने का इशारा कर गया था। बुरहान वापस इसकी तरफ मतवजा हुआ जो दरवाजे की जानब देख रही थी। मैंने कुछ पूछा है आपसे? बुरहान का लहजा मोहब्बत समोए था। जी सर, मैं ठीक हूँ। ओके, आप इतना घबरा क्यों रही हो? वो सर, मेरी तबीयत ठीक नहीं इसलिए। ये सुनकर इसको हौल उठा था। आपको आराम करना चाहिए था ना, आई क्यों है आप खराब तबीयत से? इसके लहजे से परेशानी झलक रही थी, पर इधर परवाह किसे थी, इसका ध्यान तो कहीं और अटका था। बैठ जाइए और ये लेक्चर के बाद आप फौरन घर जाएंगी, ओके? बुरहान तहमक से बोला। ईमान सर हिलाकर बैठ गई। वो जो इस बात से कर आज कहने वाला था कि वो मोहब्बत करने लगा इससे, पर इसकी तबीयत का ख्याल कर खामोश हो गया था। जितनी देर बाकी की क्लास नहीं आई थी, बुरहान डाइस के पास खड़ा मोबाइल निकालकर आज की मीटिंग की अपडेट देख रहा था। वक्फे पर इस पर भी नजर उठ रही थी जो किताब पर झुकी हुई थी। सुबह सजल की आंख खुली तो समीर आधा इस पर सोया हुआ था। सजल रात की इसकी शिद्दत से निढाल हो चुकी थी। अब इसके यूं खुद पर फैलने पर इसको गुस्सा आया था। इसने उठने की कोशिश की तो समीर हसार मजबूत कर गया। छोड़ो मुझे, चुप कर पड़ी रहो जब तक मैं नहीं उठ जाता। समीर बोझल आवाज में बोला। वॉशरूम जाना है मुझे, छोड़ो अब। सजल इससे नाराज हो चुकी थी। समीर ने आंखें खोलकर इसे देखा, फिर माथे पर लम्स छोड़कर पीछे हुआ। वह जल्दी से उठकर वार्डरोब से ड्रेस लेकर वॉशरूम बंद हो गई थी, जबकि समीर किसी गहरी सोच में गुम हो गया था। कुछ देर बाद वो निखरी सी बाहर निकली, गीले बालों में ब्रश कर इसको मुकम्मल नजरअंदाज कर ठा से दरवाजा बंद करती बाहर निकल गई थी। जबकि इसके यूं जाने पर समीर लब भीज कर रह गया था। वो फ्रेश होकर पैंट पहने बाहर आया। सजल को अपनी आवाजें देने लगा। वो इसी की तैयारी करवाती थी, पर सजल ने तो जैसे कान बंद किए हुए थे।
اس کے 2 بار پکارنے پر بھی وہ نہیں آئی۔ سمیر جانتا تھا جس بات کا غصہ چڑھا ہے میڈم کو، پر اس کے نہ آنے پر وہ غصہ ضبط کر شرٹ پہن کر تیاری ہونے لگا۔ ایمان تیار ہو کر چیئر پر بیٹھی۔ سجل نے اس کا بخار چیک کیا، اس کو سومی کو اپنے ہاتھوں سے ناشتہ کروایا۔ سمیر کی آواز پر ایمان نے جانے کا کہا، پر وہ ان کو ناشتہ کروانے لگی کہ جا کر دیکھ لے گی، پہلے ان دونوں کو ناشتہ کروا لے۔ سمیر غصے سے بھرا ڈائننگ ٹیبل پر آیا، اس کی خبر لینا چاہتا تھا، لیکن سامنے ایمان اور سومی کو دیکھ کر لب بے بس کیے خونخوار نظروں سے سجل کو دیکھا، جو اس کے یوں دیکھنے پر دہل گئی تھی اور فوراً نظروں کا زاویہ بدل لیا تھا۔ ملازمہ نے ناشتہ سرو کیا تھا اور یہ دیکھ کر اس کا میٹر گھوم گیا تھا کہ پہلے سجل ہی ناشتہ سرو کرتی آئی تھی۔ آج وہ اپنے شوہر کے کاموں سے ہاتھ جھاڑے بیٹھی تھی۔ اس سے پہلے کہ وہ پھٹ پڑتا، ایمان کی آواز آئی، جی گڑیا، وہ مجھے یونیورسٹی چھوڑ دیں، زرش نہیں جا رہی نا، جلدی آ جاؤں گی۔ اوکے بیٹا، سمیر لب بھیج کر ناشتہ کرنے لگا تھا۔ کچھ دیر بعد ایمان اپنا بیگ لینے کمرے میں گئی تو سمیر سومی کو اٹھائے سجل کو نظر انداز کرتا لانچ میں آیا تھا۔ اس نے اپنی داڑھی سومی کے گال پر رگڑی تو وہ کھلکھلانے لگا۔ سمیر بھی مسکرا دیا۔ سجل کو آتا دیکھ وہ سومی کو چھوڑ کر اس کو کھینچ کر کچن میں لایا اور سلیب سے لگایا۔ پوچھ سکتا ہوں یہ کیا حرکت تھی؟ وہ ناگواری سے بولا تھا۔ چھوڑو، مجھے درد ہو رہا ہے۔ اپنے دماغ کو سیٹ کر لو ورنہ میرا سیٹ کرنا تمہیں پسند نہیں آئے گا۔ وہ اس کے گال پر جھکا، دانت گاڑ دیے کہ سجل کی سسکی نکلی تھی۔ یہ سزا تھی نہ آنے کی۔ اب اس کی گردن پر جھکا اور وہاں بھی دانت گاڑ دیے تھے۔ وہ یہ سزا اپنے مزاجی خدا کو نظر انداز کرنے کی۔ سجل کی آنکھوں سے آنسو نکل پڑے تھے۔ سمیر دیکھ کر ان جو لبوں سے چن گیا تھا۔ امید ہے جانے سمیر اب تم اس بارے میں بات نہیں کرو گی۔ اس کے ماتھے پر لب رکھ کر اس کا گال تھپک کر باہر گاڑی میں بیٹھا تھا۔ سجل بس گھور کر رہ گئی تھی۔ وہ اسے ناراض تھی، بجائے منانے کے وہ اس پر روب ڈال کر چلا گیا تھا۔ جب ایمان آئی تو وہ بھی سومی کو چٹاچٹ چومتی جلدی سے گاڑی میں بیٹھی۔ اس کے بیٹھتے ہی سمیر نے گاڑی سٹارٹ کر دی تھی۔ ایمان کلاس لے کر کیفے آئی تھی۔ کیفے پر کافی رش تھا۔ اس کو آتا احمد دیکھ چکا تھا۔ سوائے حسان کے کوئی نہیں جانتا تھا کہ ایمان نے معافی مانگنی ہے۔ اس کو اکیلا آتا دیکھ حسان حیران ہوا تھا، پھر منہ لٹک گیا تھا کہ وہ زرش کو دیکھنا چاہ رہا تھا، وہی نہیں آئی تھی۔ اگر وہ ساتھ ہوتی تو کتنا مزہ آتا ہے۔ ان سے سوری بلوا کر بعد میں وہ زرش سے دوستی کر لیتا۔ حسان کو وہ شیرنی اچھی لگی تھی، اس لیے وہ اس کا بے چینی سے انتظار کر رہا تھا۔ احمد سگریٹ لبوں میں دبائے سامنے آتی ایمان کو دیکھ رہا تھا۔ وہ چلتی اس کے پاس آئی، پھر رک کر سارے جھرمٹ کو دیکھا جو آپس میں خوش گپیوں میں مصروف تھے۔ اس سے احمد کا رات اپنے کمرے میں یوں آنا، پھر سب کے سامنے اس کی تذلیل کرنا، سب اس کو عجیب نظروں سے دیکھ رہے تھے۔ ہر کوئی اس پر باتیں بنا رہا تھا کہ وہ جان بوجھ کر احمد درانی کے قریب ہونا چاہ رہی ہے۔ اس فضول الزام پر ایمان کا دل کٹ کر رہ گیا تھا۔ وہ جیسے احمد کے ٹیبل پر آئی تو چاروں جانب سکوت چھا گیا تھا۔ احمد اپنی کرسی چھوڑ کر کھڑا ہوا جب ایمان نے سوری بولا، پھر اس کا ہاتھ اٹھا تھا احمد پر۔ وہ جو معافی مانگنا چاہتی تھی، پر معافی مانگ کر اپنے کردار پر لگے الزام سچ ثابت نہیں ہونے دینا چاہتی تھی۔ احمد پہلے حیران ہوا، پھر اس کی کارروائی دیکھ کر اس کی آنکھیں لال انگارہ ہوئی تھی۔ اس سب کو سب کے سامنے نیچا دکھانا چاہتا تھا۔ یہ کیا ہوا؟ سب کے سامنے احمد درانی پر اس کا ہاتھ اٹھا تھا۔ سب منہ کھولے آنکھیں پھاڑے دیکھ رہے تھے۔ مجھے تم میں کوئی انٹرسٹ نہیں احمد درانی، تمہاری طرف دیکھنا بھی گوارا نہ کروں، اور کسی بات کی سوری جب میری غلطی تھی ہی نہیں۔ امید ہے آپ کو میرے کردار پر انگلی نہیں کوئی اٹھائے گا۔ اس میں اتنی ہمت پتہ نہیں کیسی آئی تھی کہ وہ کہتی سب جو شستر چھوڑے وہاں سے نکلتی چلی گئی۔ What the hell is this؟ احمد دھاڑا تھا۔ وہ کرسی اٹھا کر ٹیبل پر پٹکی کہ زوردار آواز آئی جب احمد کھولتے خون سے باہر نکلا۔ احمد یار، احمد! حسان نے اس کو آواز دی تھی، پر اس پر تو جیسے خون سوار تھا۔ وہ پارکنگ میں آیا تھا۔ تمہیں چھوڑوں گا نہیں، ایسا بدلہ لوں گا کہ یاد رکھو گی۔ وہ گاڑی میں بیٹھا جب حسان بھی فٹ سے بیٹھا تھا۔ مجھے وہ لڑکی چاہیے حسان، سرد پرسرار لہجہ تھا۔ سرخ آنکھیں، اس کا یہ روپ دیکھ کر تو حسان بھی ڈر جاتا تھا۔ اس میں ہمت نہیں ہوئی تھی کہ یہ روپ حسان کے سوا کوئی اور جانتا، نہ کسی نے دیکھا تھا۔ حسان نے اس کا سرخ چہرہ، پھولی رگیں دیکھ کر خاموش رہنے میں عافیت جانی تھی۔ اگر وہ انکار کرتا تو جو تباہی احمد لاتا اس نے سوچ کر ہی تھوک نکلی تھی۔ اس کے اٹل ارادے دیکھ کر حسان کو اس لڑکی پر افسوس ہونے کے ساتھ ساتھ ترس آیا تھا، تو جانے کیا کر بیٹھی تھی، پر بات آگے نکل چکی تھی۔ اب احمد درانی کی باری تھی، اور وہ کیا کرنے والا تھا جانتا حسان بھی نہیں تھا۔
زرش ملازموں کو ہدایت دیتی لانچ کی سیٹنگ کروا رہی تھی جب سجل کی کال آئی۔ السلام علیکم زرش، تایا ابو سے ایکسکیوز کر لینا، میں نہیں آ سکتی۔ پر کچھ نہیں، تم ماما سے بھی کہہ دینا، شاہ آنے نہیں دے گا اور نہ ابھی میرا موڈ ہے ان سے ملنے کا۔ ٹھیک ہے اپی۔ زرش موقع کی مناسب سمجھتی تھی تبھی خاموشی اختیار کر گئی۔ کچھ اور باتوں کے بعد سجل نے فون رکھا ہی تھا جب بھانپتی کانپتی ایمان اندر آئی۔ اس کی حالت دیکھ کر سجل بھی گھبرا کر اس کے پاس پہنچی۔ سجل کے آتے ہوئے اسے لپٹ کر رونے لگی تھی۔ بھورے بلوں کو تھپڑ مار کر آئی تھی، اب تو اس کی ٹانگیں بھی شل ہو رہی تھی۔ آگے کا سوچ کر اس وقت اس میں اتنی ہمت اپنے کردار پر لگائے گئے بے بنیاد الزام کی وجہ سے آئی تھی۔ اس نے بنا کچھ سوچے یہ کارنامہ سر انجام دے دیا تھا۔ اب گھبراہٹ سے دل بیٹھا جا رہا تھا۔ گڑیا کیا ہوا، رو کیوں رہی ہو؟ وہ بھابھی آج زرش نہیں آئی تھی تو میرا دل نہیں لگا، اور جب وہاں سے آنے لگی تو میں گر گئی۔ ایمان کو جھوٹ بولتے ہوئے بے حد شرمندگی ہوئی تھی، پر وہ بتا بھی نہیں سکتی تھی کہ اس لیے اپنا غم دل میں دبا کر بیٹھ گئی تھی۔ کوئی بات نہیں مانو، پھر کیا ہوا، ایسی چھوٹے موٹی باتوں سے گھبرا کر روتے تھوڑی ہیں۔ زرش نے کہا تو تم اس کے ساتھ جاتی، خیر ادھر بیٹھو۔ سجل اس کو شانے سے تھام کر صوفے پر بٹھایا۔ بوا پانی بھجوائیں ایمان کے لیے؟ وہ اس کا بھیگا چہرہ صاف کرتے بولی۔ بھابھی بھائی کو مت بتانا، نہیں تو وہ پریشان ہو جائیں گے۔ سمیر شاہ کے نام پر سجل خاموش ہو گئی تھی۔ جب بوا پانی لے کر آئی تھی، ماں سے مل کر ڈھیروں دعائیں دی۔ وہ ان کے بچپن سے ہی گھر کا کام کرتی تھی۔ ان کے ماں باپ کے گزر جانے کے بعد بھی وہ سمیر ایمان کے ساتھ رہی تھی۔ اب تک تھی، کچھ دنوں کے لیے وہ گاؤں گئی، اب لوٹی تھی۔ اس کے اس گھر میں اہمیت سجل بھی نہیں جان پائی تھی، پر وہ دونوں بہن بھائیوں کی طرح بوا سے بہت متاثر ہوئی تھی۔ دونوں باتیں کرنے لگے، لیکن ایمان کی سوئی اس شیر پر اٹکی تھی کہ اب اس کی دھاڑ کی باز گشت نہ جانے کہاں تک جانی تھی۔ زرش لان سیٹ کروا کر بیٹھی تھی جب باہر سے گاڑی کی آواز آئی۔ کچھ ہی دیر میں وہ سب اندر آئے تھے۔ فواز صاحب اور سمرین بیگم نے ان کا اچھے سے ویلکم کیا تھا۔ زرش ابھی تک اپنی جگہ پر کھڑی ان کو دیکھ رہی تھی جب اس کی نظر اپنے کزن پر پڑی، جو انتہا کی خوبصورتی پر بہت بولڈ لگ رہی تھی۔ اس کی ڈریسنگ سے ہی لگ رہا تھا، پھر نظر مسکراتے ہوئے جاسب پر پڑی۔ دونوں بہن بھائی کافی خوبصورت تھے، مغرور بھی، جو سب کے ساتھ مسکراتا ہوا آ رہا تھا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ماشاءاللہ، کچھ سال پہلے بالکل چھوٹی سی لگتی تھی۔ اس کے تایا زرش کے سر پر ہاتھ رکھتے بولے تھے۔ وہ باری باری سب سے ملی تھی۔ اس کی نظریں تو اپنی کزن شیلا سے ہٹ ہی نہیں رہی تھی۔ شیلا اندر ہی اندر مسکرا رہی تھی، اسے اپنی خوبصورتی پر اتنا غرور تھا کہ جو دیکھتا رہ جاتا۔ وہ بہت چھوٹی تھی جب یہاں سے گئی تھی، اس کے بعد اب واپس آ رہی تھی۔ ماں باپ کے اللہ کہنے کے باوجود وہ نہیں آئی تھی، اور اب اسے آنا پڑا کہ جواد صاحب اپنی فیملی کو لے کر ہمیشہ کے لیے پاکستان شفٹ ہونے کے لیے آئے تھے۔ جازب کی نظریں زرش کا طواف کر رہی تھی۔ اس اپنے چہرے پر نظروں کی تپش معلوم ہوئی تو ادھر ادھر دیکھنے پر جازب کو خود کو تکتا پایا۔ زرش کو عجیب سی خوفت ہوئی۔ وہ کچن کا بہانہ بنا کر اٹھ گئی تھی۔ سجل بیٹی نہیں آئی؟ جواد صاحب نے پوچھا۔ وہ دراصل بھائی صاحب ان کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی، اس لیے کہا کہ آپ ناراض نہ ہو، 1-2 دن تک چکر لگائے گی سمیر کے ساتھ۔ جبکہ سجل کے نام پر جازب کی آنکھیں چمک اٹھی تھی۔ سالوں پہلے ہوا واقعہ ذہن کے پردے پر لہرایا تو سمیر پر غصہ حد سے بڑھ گیا تھا۔ مجھے ریسٹ کرنا ہے، میرا کمرہ بتا دے۔ وہ خود پر کنٹرول کرتے اٹھا، جبکہ سمرین بیگم کے بتانے پر وہ کمرے میں بند ہو گیا۔ احمر کو کالی بلی پر غصہ تھا۔ جو اس نے کیا وہ کسی میں ہمت نہ تھی۔ احمر کے سامنے تو بات کرتے ہوئے اچھے کانپ جاتے تھے جب وہ اپنی جلالی موڈ میں ہوتا تھا، اور یہ چھوٹی سی مغرور لڑکی سب کے بیچ اس کا تماشا بنا گئی۔ وہ سگریٹ پر سگریٹ چڑھا رہا تھا۔ اسے کسی پل سکون نہیں مل رہا تھا کہ وہ اس کا گلا دبا دے۔ حسان خاموشی اختیار کیے ہوئے تھا، اگر بولتا تو شاید اس کی درگت پکی تھی۔ وہ دونوں اس وقت احمر کے پرسنل فلیٹ پر موجود تھے جب اس کا فون رنگ ہوا۔ احمر نے یس کر کر کان سے لگایا تھا۔ آپ کی وجہ سے یہ ہوا، اب آپ اس کا حساب دو گے۔ اس لڑکی میں اتنی ہمت نہ ہوتی اگر آپ مجھے نہ روکتے۔ سامنے سے بھرپور کہکا لگایا گیا تھا۔ احمر جل بھن اٹھا تھا۔ ماننا پڑے گا شیرنی ہے، اب غلطی سے بھی اس سے پنگا مت لینا۔ اسے چڑھانے کے لیے کہا گیا تھا، پنگا اس نے لیا، میں نے تو فقط قرض چکاؤں گا۔ اسے کچھ نہیں ہونا چاہیے احمر، سامنے سے تنبیہ کی گئی تھی۔ اور آپ کو لگتا ہے میں مانوں گا آپ کی؟ میں کھیل ختم کر رہا تھا، پر شاید وہ مزید کھیلنا چاہتی ہے۔ اسے کچھ نہیں ہونا چاہیے، میں پھر سے کہہ رہا ہوں، دیکھتے ہیں۔ احمر زہریلی مسکراہٹ لیے بولا تھا۔ 2 دن ہو گئے تھے ماں ڈر کے مارے یونیورسٹی نہیں جا رہی تھی، اس کی وجہ سے زرش بھی نہیں گئی تھی۔ 2 دن بعد سمیر گھر آیا تھا۔
वो एक केस के सिलसिले में उलझा हुआ था और ना ही घर आ सका था। एक मुजरिम को पकड़ना था, जेल से फरार हो गया था। इस पर 20 लाख इनाम था। इसको पकड़ने में रात दिन मेहनत के बाद एसएसपी समीर शाह, जिसकी कुछ दिन पहले ही पोस्टिंग हुई थी, इस मुजरिम को ढूंढकर पुलिस मुकाबले में इसका किस्सा तमाम कर दिया था। वो जब भी खुद को एक्सपोज नहीं करना चाहता था। इस मुजरिम को पकड़ने तक, इसको खत्म करने तक मालूम पड़ चुका था कि नए तैनात होने वाले एसएसपी समीर शाह ने खतरनाक मुजरिम को पकड़कर इसे इबरतनाक अंजाम तक पहुंचा दिया है। डीआईजी आईजी से मुलाकात के बाद वो सख्त खफा भी हुआ था कि वो अपना काम अंडरग्राउंड करना चाहता था। इनसे शाबाशी लेकर मीडिया के सवालों को भुगत कर वो थका थका सा घर लौटा, जो यूनिफॉर्म पहने बिलाका हैंडसम लग रहा था। इस पर इसकी सुर्ख आंखें जो एक मिनट भी ना सोने की चुगली खा रही थी। ईमान सोफे पर बैठी सोमी से खेल रही थी जब नजर भाई पर पड़ी। भैया, ईमान अपने भाई को पुलिस यूनिफॉर्म में देखकर खिल उठी थी। वो हमेशा अपने भाई को वर्दी में देखना चाहती थी, पर कुछ दिन से इसका भाई सिविल कपड़ों में ही रहने लगा था। आज इसे वापस से यूनिफॉर्म में देखकर ईमान अपने हैंडसम भाई के सदके वारी जा रही थी। जी भैया की जान, समीर ने ईमान को साथ लगाते सर पर बोसा दिया था। बाबा की जान, मेरा शहजादा फुप्पो को तंग तो नहीं करता? वो सोमी को लेकर मुखातब हुआ था। सुमान ने ना में सर हिलाया। बाप के गाल पर लब रखिए। चलो सोमी, फुप्पो को भी बारी दो। ईमान ने अपना गाल आगे किया तो सोमी ने फर्श से फुप्पो का गाल भी चूम लिया था। इसकी हरकत पर दोनों बहन भाई मुस्कुरा दिए थे। भैया बहुत प्यारे लग रहे हैं, हमेशा की तरह। वही जुमला दोहराया गया था। समीर की मुस्कुराहट गहरी हुई थी। शुक्रिया बेटा। भैया, भाभी खफा हैं, आप इनको मनाए ना। ओ, लेडी डायना को भी अब मनाना पड़ेगा, वो मुस्लिम बेचारगी से बोला था। ईमान सोमी ने जोरों शोर से सर हिलाया था। समीर दोनों को मुस्कुरा कर देखता कमरे की जाना बड़ा था। सजल वार्डरोब में कपड़े हैंग कर पलटी थी जब अपने पीछे खड़े समीर से टकराई थी।